एक्सेल कैसे चाहिए नाम से जोड़ कर दी सर दा रिजल्ट रिजल्ट हाँ और नहीं आ रही हो तो जो दरकार है अच्छा दाचे दे होम होम कड़े दिल तो पर मसला नहीं सका ना स्क्रीन को क्लियर कर रही यस हाँ इंसर्ट भी हम स्टार्ट करो हाँ इंसर्ट के पिक्चर टेबल दा फाल ऑलरेडी मंग वेली दी सही तो चार्ट मंग करो यस सर बेची दी टेक्स्ट बॉक्स ने देर देर कम इस्तेमाल राजी सही इस्तेमाली थोड़े कम हेडर फुटर दे आवे दे एक्सेल के मुंह तसव्वुत ना राजी ठीक है मतलब कदा मंग पुलिस दा वर्ड की डेरा फायदा कई वर्ड किसिंग का फायदा कई सर टेक्स्ट बॉक्स कदा हेडर फुटर हाँ उससे कोला हेडर सर हेडर दा वर्ड किसिंग का फायदा रहा कई सर लगा बरस से अपने लोगो लिखी सर हाँ गुड या हेडिंग सबल से ऑनलाइन दा एड्रेस या बल से टेलीफोन नंबर हाँ वेरी गुड सही दा से बुक भी नो बुक क्या हुआ बड़ा पेजेस नंबर वगैरह भी औलान दे बर कभी का ना या बड़ा भी या लान भी मतलब हर यो के दाली कली भी या बल चली कली भी या चाबुक लिखली भी दावा नो में यस सर दास भी हाँ दास नहीं सर बस भी करो क्लियर चलो यस सब क्लियर सर दा हेडर फुटर हाँ वेरी गुड द वर्ड आर्ट हम जरूरत ना राजी द वर्ड ऑब्जेक्ट दी कैमरा और दाश सुनो ऑलरेडी वेली दी हाइपरलिंक का मुंह वेले दे ठीक था देखिए दा चेक बॉक्स है दा ज़रूरी इस्तेमाली ज़रूरी मतलब ना दा दे कल कल दा दे मुझ तो ज़रूरत पे ही नो दा सिर्फ यस और नो दा बारह ज़्यादातर सर को नहीं इस्तेमाल होगा ना इस्तेमाल वेरी गुड अगर ज़्यादा तस्वीर कम और तम खामख लिखम चुदा इस्ता या नहीं इस्ता मतलब जैसे चेक अनचेक चेक हाँ जी मतलब अवेलेबल या नॉट अवेलेबल या पास या तो ये इधर हम साथ कुछ लिख सकते हैं हाँ ये चेक बॉक्स की जगह नाम जो भी टैक्स होते हैं कैसे वो हम लिखेंगे जब ड्रा करते हैं ना तो ये उस टाइम पूछता है हमसे ये चेक बॉक्स ना ये चेक बॉक्स की लिखता हूँ बुक्स या होमवर्क सही है यस सर बुक्स मतलब ये जिस तरह वो एमसीक्यूज हाँ। वाला पेपर हमारे लिए बनाते हैं इसको सर्कल करो और इसमें टिक करो एमसीक्यूज में तो ऑप्शन होते हैं इसमें ऑप्शन नहीं है बस ये कि है हाँ या ना उसमें तो होते हैं ऑप्शन ना इसमें ऑप्शन ज़्यादा नहीं है इसमें बस दो ही होते हैं यस या नो हाँ बस दो और ऑप्शन जो होते हैं ठीक है तो आप बुक रोड़ी दी ना नो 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 वाला खाने के बाद आज टिक कम और यस वाला खाना तशबा पाती भी नो मतलब दादी जी बुक्स नहीं रोड़ी मुझी का नो सर हाँ नो सर हाँ वेरी गुड नो बस दादा से जाऊँगा चिकम दे जड़म खत्म देखिए दा प्राइवेट टेबल दे दा बदलते जो इंशाल्लाह वो कम होगा दाल कॉम्प्लेक्स थे हाँ नोट्स देने अलावा टोल जमूँ सदे क्लियर दे ता सवाल तलक वेट ओके अभी से सर मिलाओ शो यस इंसर्ट कोड हो क्लियर दे ब्याज कम दे सासो पेज Page लेआउट दे नो देखी मार्जिन दी ये हमने हाँ पढ़ा ऑलरेडी मुंग वर्ड की मेले तो हर यो के सेम इस्तेमाल ही खो यो शीज दे एक्सेल के टोल कार पोर्ट्रेट की कहू का द हाँ, सर। लैंडस्केप हाँ बोले सर पोर्ट्रेट के सीधा गाना राज सर साइड से हम ज़्यादातर दास भी चूँ लैंडस्केप के Rent में भी मसला होगा। हाँ नुज़ा का दास ज़्यादा बेहतरीन तरीका ओरिएंटेशन के लैंडस्केप ऑलरेडी मां लैंडस्केप करे थे मतलब नॉर्मली दास ही दा बजे से कन्वर्ट कर दास लैंडस्केप साइज वगैरह हो नॉर्मली A4 भी ठीक था पदे पोश हुई दास हो यस सर हाँ कोई यस खदाऊ शुरू ब्यादे न पस दे प्रिंट एरिया दा द प्रिंट एरिया हवाले से रख ज़्यादा पोलिश हम सेट प्रिंट एरिया लगा जेम जी सिर्फ दा वाला एरिया बमाता प्रिंट सके कदा एरिया मां सेलेक्ट कर अब हम दा बमाता सेट प्रिंट एरिया दा डॉटेड कारी यस यस सर दा एरिया बस सिर्फ प्रिंट बाकी बा ना प्रिंट शू का ना यस ना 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 शू ठीक
हाँ ठीक है पूछ यस वेरी गुड नो क्लियर प्रिंट एरिया नो देना सिक चल की वापस क्लियर बस क्लियर बशीला कर सिंगा नॉर्मल भी का ना फोर या कम पेज मां सेलेक्ट करी भी दा आवा हिसाब से रबिया क्लियर सही दा यस सर क्लियर देख यस और पेज ब्रेक खुदलता तो ज़रूरत पेज जूम देना बस दा नॉर्मली ये? बाहर ना खोल कौन सा ये ब्रेक तो अगर किधर हमने पेज ब्रेक किया हो बस इसका मतलब ये कि एक्सेल तो बहुत बड़ी शीट है ना इसमें ये आगे तक जाएगा लेकिन बस जहाँ तक मैंने अगर एंट्री की है ना काम किया तो सिर्फ देख वो वाला एरिया नज़र आ रहा है और ये डॉटेड का तो मतलब एक पेज और दूसरे में कुछ पोर्शन है सही बाकी साइड पे एक्स्ट्रा नहीं है और ये यहाँ से एक मिनट ये यहाँ से हम कम ज़्यादा कर सकते कर सकते हैं वो दा पेज 2 लांदी लिखली वाटर मार्क होते के और दा पेज 2 ओके Yes, पेज sir. 1 पेज 2 देना दा फायदा शी पेज ब्रेक न लगा एक्स्ट्रा बस खत्म सी जोबर बस घर जमना उस गोरे पता न लगी चढ़ता था हमारा डेटा नो दा लग मुसीबत छी का ना कतल के लग मुश्किल में नो दा पेज ब्रेक प्रीव्यू चान कम न ब्या दलता ना माता आसान पता वो लगी जमा वर्किंग एरिया दाए दलता ना ची दे कॉर्नर न जोन ही समनो दा लाइन मतलब स्पेसिंग ऑफ सर कम ज्यादा किदेश कहीं सब नशी हाँ सर किदेश तास पोश यस सर कहीं सब नशी पोश पोजीशन और इसमें वाटर मार्क लगा सकते हैं कि नहीं एक्सेल लगा सकते हैं लेकिन फ़ायदा नहीं है वो वर्ड में ही ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं इसलिए इन्होंने यहाँ पे वो नहीं रखा हुआ ऑप्शन सही है ना सही है क्योंकि ज़रूरत नहीं है हर जगह पे तो हमें उसका फ़ायदा नहीं होता क्योंकि इस पर फिर वो नंबर जो है ना वो समझ नहीं आएंगे वाटर मार्क की वजह से एक मसला ये है जैसे सर्टिफिकेट से किस पे अगर वाटर मार्क गलती से परसेंटेज ज़्यादा हो जाए ना जो मतलब क्लियर नज़र आए तो फिर वो निकल आ गई पासा कारी का ना ना सर ना ब्या मसला शी यस सर दागा मसला ही ना पेज ब्रेक प्रीव्यू तो आसान कॉलेज से जानदा सही दो यस सर प्रिंट टाइटल्स नो ददेम से ख़ास ज़रूरत मांगता निश्ता सही देखा ना प्रिंट एरिया ऑलरेडी द सेलेक्ट करे हो कहूँगा वार्ड नो दलता मॉडिफिकेशन हम बाकी ठीक था पेज ऑर्डर से डाउन दे ओवर मतलब ऐसे रोमानी सीक्वेंस ठीक शो हेडर फुटर दी दादम ज़रूरत मांगता लिस्ट ना हाँ नो कता सो वाड़ेगा ना गलत ना सेटिंग कोई और ऐसे खुदा ज़्याद बेस्ट अलग एच कलाऊँ वर्ड की कार न कहूँगा ना कहो हाँ वेरी गुड मार्जिन नो जैसे दा मार्जिन हम नॉर्मल टिक थी बस सिंगर बाय डिफ़ॉल्ट भी पेज देना पेज के दामा तो कन्वर्ट Landscape. करें लैंडस्केप था दे रीजन मत पता था उसका यस सही दे ब्या इफेक्ट्स वगैरह खूब रही दे बैकग्राउंड दे उधर तो बैकग्राउंड्स के तासुस अगर वाटर मार्क को खबर रहा चे तो डेढ़ चीज़ों ने ऐड कॉलेज हम खुदा दे पर नुकसान दावी शात लिकल लकदा दा पास और मां लिकल कड़ी दी मुसखकारी दा वो जमा दगा दे एडवर्टाइजमेंट से रखा है कलरफुल नज़र आ रहा है और जहाँ पे फेल किया मैंने मतलब मंगल तो सही अप्लाई करी थी और हम कह रहे हैं ये क्या है तो फजूल पिक्चर है ये और वो एम और वो लिखा ये इसलिए ना मैंने कहा कि नहीं अप्लाई करते मतलब ये ज़रूरत नहीं है फिर ऐसी ये मुसीबत हो गई पेज ले आओ बैकग्राउंड बैकग्राउंड होता है पिक्चर मिक्चर हर सब और उसका जो वाइट पिक्चर सेलेक्ट करना ब्या लखा दे सिंगा जमा यूट्यूब चैनल लगा डिटेल्स देता ना दाओ सो नकारी का कारी को तुम क्लियर ब्याम न देनो जा कदम डिलीट बैकग्राउंड बस यस सफ़ा बैकग्राउंड सरा डिलीट बैकग्राउंड क्या कंट्रोल ज़ेड हाँ लाइन वगैरह खुमागा दी वर्ड की वीली चिकल जो दरे ऑब्जेक्ट जो कड़ी आगा यो बल सरा यहाँ सेंटर तक किया लेफ्ट राइट ना हम देखे मुंग पेंटिंग होना क्यों करना चाहिए मुंग पके बॉक्स से जोड़ा शीट जोड़ो उधर ज़रूरत राजी सही है मेरा ग्रुप्स थी ना ग्रुप्स किम ऑब्जेक्ट सपार इस्तेमाल की दा हूँ ऑलरेडी वेली थी वर्ड के हाँ यस सर दा समूँ एज लेआउट ख़त्म खत्म
फार्मूलाज दी नो देखिए वगैरह इंसर्ट फंक्शन तो जब क्लिक होगा ना नो देखिए उन सर बला डेर फंक्शन दी खुदा तासो फील्ड बाय डिपेंड की हाँ समझ फील्ड समझ मतलब मजदूर करना चाहिए कम कार की ना सर बिजनेस मतलब तेरी फील्ड साइंस है, आर्ट्स है, कंप्यूटर साइंस, कोई काम तो कंप्यूटर का कर रहा है तो तेरी क्या फील्ड है? मेरी फील्ड ये कंप्यूटर का काम कर। जैसे वैसे तो वही फील्ड दादे का ना मिसाल साइंस के तो कार के मैथ्स के किताब खैर असल के ज़्यादातर कार दे तो स्कूल की जॉब के तब बल से दवा की कम की जॉब्स कॉलेज जॉब्स ना से हवाई खबर था का ना जॉब खाना के फासे से होना मिलावे की पदे 7 और 9 क्लास अभी का यस ना सर, मास्टर वाला तो ना मिलावे की नो 10 बेडर जात क्वालिफाइड है ना यस सर, डायरेक्ट कमिश्नर बोलेगा ना यस सर। हाँ आ हो से गप लगो मतलब दादी चिदलता दी के बड़े ऑप्शंस दी खुदा बाने डिपेंड कई थे मुंग कम यो इस्तेमाल हो सही तो देखिए अलग डेर फंक्शंस बमुंग नोर वायु और डेर ज्यादा जगह ना वायु ब्या माजगा कार और बल द्वेम रीजन दा दे चागा जमुंग फील्ड ना हाँ नो देख के मुख्तलिफ फार्मूले दी मुंग सरा सही लगा ना दाबो में इंशाल्लाह मुंग आयु देने अलावा दा डेटा दा न फिल्टर ही पिवट टेबल ला कदाव कर देखिए दा शॉर्ट तेनो दा बड़ा हम ऑलरेडी वेले हाईलाइट डुप्लीकेट्स और जाप डेट ज़बरदस्त टूल दे दावले ज़बरदस्त है हाईलाइट्स हो जाएंगे जो रूल्स हमने की रोल नहीं डुप्लीकेट क्या मतलब होता है हाँ जो उसके जो कॉपी की हो रास्ता में सब वाला पता कीबोर्ड वाला कार नो डुप्लीकेट सा मतलब है हाँ अरे देखो डुप्लीकेट मतलब के इसके ट्विटर पी के लिखे इसको मैं डुप्लीकेट करूँ फिर ये दोबारा इसके ट्विटर पी के आ जाएगा। हाँ वो तो काफ़ी हो गया ना लेकिन डुप्लीकेट इधर मकसद ये है कि हाईलाइट करेगा क्या चीज़ डुप्लीकेट देना सा फ़ायदा भी खुद ही कर देगा ये वो कैसे? हाईलाइट डुप्लीकेट सेट और ज सेल्स बावल अर्थ सेलेक्ट कम बदलता ना डे डॉट बंद क्लिक कम होता अर्थ ज सेल्स सेलेक्ट कम और ओके रेफरेंस नॉट फाउंड ओके सर डुप्लीकेट से मतलब ये वारंटी हाउ का ना कदा उस गोरे दा डेटा सेलेक्ट कम और माता देख किस होगा डुप्लीकेट सका नो डुप्लीकेट चढ़ता दी हाँ टोल डुप्लीकेट द क्लास 8 दे नो 8 मा देखो ना पेज इन दा क्लास नो दा हाईलाइट करे दा काफी शेवे दे डुप्लीकेट उस मैथ्स के 1 दा चाह दे दे 1 वाला टोल या हो चीटिंग करे दे और या फेल नहीं दी रहा करेंगे फेल खासिंग दिखाना दे 12 वाला से चल करे दरे तनान 1 वाला दी मतलब दी यो बल ना चीटिंग करे हो 12 वाला यो बल ना चीटिंग उसका से देख के नंबर चेंज कम ना ज्यादा डुप्लीकेट्स के असल के माँ अपडेट कर देने दे नजर का दाख पल अपडेट नजर बता दोबारा सेल्स पर सेलेक्ट कमा सही देखा ना और हाईलाइट डुप्लीकेट सेट ओके ओके नोस आगा यो मिनट अवल वजह दा से हुक्म दाब क्लियर कम अफा सही था दाब क्लियर कम और उस वजह सेट ओके नोस दा 13 हम दा अगस्त से दावली 13 खुदी की दाले का ना 13 बल से ऐसा करे डुप्लीकेट हस्ते राव का ना बल कम नंबर दा से चाहा डुप्लीकेट 18 कर दे हाँ वो खपल अपडेट शोज 13 ना 13 ना को शुभ कलर का ना मतलब दी उस चीटिंग ना देख रहे जरूरी ना चीटिंग मिला बल सम के रही नो दे हाईलाइट डुप्लीकेट्स ना होंगे ता पता लगी कि कम दे के सेम दी आगे ना होंगे पता लगी सब पता लगी आसानी हो चली गई। चीटिंग कर हाँ या दी दुमरा झूठिया नहीं करी थी माता हमदा से पता लगी थी या अगर हम देखना चाहें कि इन बच्चों ने जो है हमें इन बच्चों पे हमें शक है हम इनके उनके जो है वो सेल सिलेक्ट कर लें और देख लें और कि अगर इन्हें चीटिंग की होगी तो हाईलाइट असल के दा पकार दी चा क्लास आओ
نه سلیکټ کوم کنه بس دا خو هلته ډوپلیکیټ کې به راځي نو ځکه دا کلاس پکې نه دي سلیکټ کول دا اصل مسله خو د مارکس کې وي د سبجیکټس والا نو د مارکس والا به تاسو څه کوئ बायो के नंबर भी लगा दें बस वो नहीं लगा रहा खुद ही कर लेना सही है سر او چې کله د ایم ایس افیس انسټالوم نو او چې بیا دا کوم همدا یو بلې کول دا والا بند के बल करना। डिलीट का اول ډیلیټ अभी थी बस खैर नहीं था वो डिलीट हाँ वो डिलीट करना वो फिर आ जाता है उसका ऑप्शन भी इसमें फिर आ जाता है सही دا ټول ما کلیر کو اوس په کار دا دی چې په دې نمبرز باندې زه دا رول څه کوم سیټ اوکې اوس دا 8 والا هایلایټ ولې نه شو دا هم سلیکټ کړی او دا ولې نه سلیکټ کوم دا خو الریډي دا کلاس 8 class نمبر دی set. بس یو بل نه دا وایي دا خو مسله نه کی خو مسله دا یو کوي اوس لکه مثال دلته هم 13 لیکم نو اوس څه شو دا دواړه چیټینګ کې لکه کیمستري و دیکھ او دا اوس ډیفرنس ځکه دی چې بایو او میث خو دواړه سبجیکټ جدا دي خو زه به سبجیکټ وایز چیک کوم چې چا چیټینګ کړی مطلب د 1 والا کامن دي او 12 والا ټول نو دا بیا کې راځي ډوپلیکیټس کې دا وګورئ نمبرز ته څنګه انټر کې خپل هایلایټ अपडेट صحیح ده سر او کلر چینج کولی شي ضرورت نشته دا خپل کوي کنه لکه اصل کې صحیح ده کنه خو چې موږ خپل مینولی کوو نو خو بیا هایلایټ کنسیډر کیږي سمپل هایلایټ خو دلته د باندې موږ یو قسم رول اپلای کوو نو دلته دا دی چې څنګه تا سیم نمبر دوزینو کې انټر کې دی به دواړه خپل هایلایټ کی نو دا فائدہ ده کنه ده دی اوس عام هایلایټ جو کې نو ما هر څه ته ولي کې هغه ما یو ځای کې وي نور ځای کې خپل نه سپریډ کیږي او دې کې خدا دې که بل ځای کې مګوره دې ځای کې بل څه نمبر لیکم چارټ پل وګوره دا هم هایلایټ هغه وګوره نمبر خپل هر څه چینج کیږي لګیا دي ټوټل وغیرہ जीरो दे दे जीरो जीरो वाला जीरो highlight हो गया एक नहीं हुआ था पहले तो एक पे तो नहीं काम करता है डुप्लीकेट का क्या जो मतलब है एक तरह होंगे हाँ, वो मतलब कम से कम दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं और 12 दिल तमाशों पे एंटर करो मैच के वल्दा से ऊपर नो Yes, sir. द्रे पे रदा कम से कम जो दो सेम भी नो दे पे अदा हाईलाइट की सही था है ना ना सही सही पुश यस है नहीं समझ यस यस خداو شلو بیا چې دی manage duplicates you know highlight duplicate صرف بیا fetch duplicate زه دا ډیټا سلیکټ کوم نو already دا ما highlight خو کړی دی کنه highlight duplicates نو already هغه وی دا دی confirm to mark چې کم تا خبره کوله کنه colors نو manage duplicate highlight or color دلته نه زه ورته yellow به ورکړم سر اول دا کلیر کړئ او क्लियर वकम का मसला कई करना ना यो पेरा भाई क्लियर कम ब्या वाके सही अप्लाई कम सही है क्लियर में को मैनेज डुप्लीकेट हाईलाइट और कंफर्म और दा सेट और ओके सही है पहले बाय clear डिफॉल्ट दा हम दा से कार कई सही है और मैनेज डुप्लीकेट्स के मुंह सरा ब्या दी फेच डुप्लीकेट थे पदे की बस अभी टोल बना रख ली सिर्फ په یو راخلی لکه د سایډ پکچر کې وګوره لکه سی دی کنه دو پیرې دی سی زه ورته سوې ما دو پیرې ماته مشو کوا صرف یو ځل راته شو हो شو کنه کنه شو ها بیا وګوره دې کې 2 هایلایټ شوی دی کنه سایډ एग्जांपल کې ماته صحیح نو 2 پکې یو پیرا شو نو بیا دا سے هایلایټ یونیک سیل له نو اے بی سی دے لکه سی سی خود دو پیری دی اوس یونیک کوم الټا کار کوم زم دې نور خو چیټینګ کړي خو تمات هغه شو کا چې چا چیټینګ نه دی کړي الټا حساب شو کنه لکه څنګه کلی کې دا سیستم دی چې بجلی ناراضي راتلو ولا پتا نه لو والا ډیر زیات پته نو زبال ته بیا څنګه تاسو کوم
کولټه سیستم یې دلته وګورو زه آفس کې یم نو ما ته پته ده چې بجلي زمونږه نه ځي یا ډېره کمه ځي نو کلي کې الټه سیستم یې هلته وایي چې بجلي اړو نه راځي داسې الټه سیستم یې که نه نو کله چا نه ته تپوس وکړي څو ګنټې بجلي ځي نو خلک به وایي چې اړو راځي نه نو ځي بس داسې وایي که نه وایي نو دلته کې داسې دا سینیریو هم الټه کولی الټه مطلب دا دی کم مثال دا 12 دی که نه ټول کامن دی که نه دی به اوس دا 12 نه هایلایټ کوي دی به دا 1 به هایلایټ کی یا بل نمبر چې کم دی کې کامن نه وي हाँ तो मतलब यूनिक हो गया ना एक दफ़ा यूनिक से तो वही कि हो तो लगे मिसाल तो यूनिक है तो हर इंसान यूनिक पदे हो जाए कि चाम फिंगरप्रिंट ठीक है दाव को दा से डिफरेंट चीज़ों नहीं हर इंसान खपल मजहूर लेवल भी होता है मुख्तलिफ क्वालिटीज़ अल्लाह पाक हर चाहता डिफरेंट वर्क करी हुई दा से दा यूनिक देगा ना इंसान करना दे अगर हर चाह खपल दगा जहन दे उधर से मुख्तलिफ हिसाब किताब करना बिल्कुल सेम के देश 100% के देखा कोई छोड़ मैं हाईलाइट बांध पोस्ट बिया उस अनयूनिक थे और हम उनको लिश लगा उस गोरा दो पेरे सी सीधे का ना कारी स्क्रीन बांधे का ना आगा सी सिर्फ यो पेरा दे माता चौका से टू दो पेरे दिन आगा यो पेरा शो दाखम सर दा फेज डुप्लीकेट कर او دلته نه تاسو دا ریجیکټ کولم چې ډوپلیکیټس وغیرہ چې زه سیل سلیکټ کم دا ټول دغه شو هایلایټ اونته کې شو صحیح ده او بس دې کې موستلی هم دا هایلایټ کوو موږ ته صرف ډوپلیکیټس پته ولګي باقي خو خیر ده نو اصله راکړي صحیح ده ډوپلیکیټ وسکم ٹھیک شو دا ډېر دی ماته لیکن نن لپاره نو ان شاء الله امید دی چې دا به سبا به مونږ د ان شاء الله امید دی چې دا ایکسل به او بیا به پاور پوینټ بل هفته کې بس بیا به زموږ کورس آفس والا څه شي او تاسو په خپله سی وي به هم پکې جوړه کړئ دواړه هغې جوړ کړي وو که نه هغې ته ما ویلي وو تللي وو تاسو به خپل سکول والا اپلیکیشن پکې ولیکئ صحیح ده که نه مطلب ټو دی فلا فلا ठीक है स्कूल वाला एप्लीकेशन और ये इसके ऊपर ऐसे गोल कैसे नाम लाते हैं हाँ ज़रूरत नहीं है वो ऐसी पॉलिसियों वाला आजकल न्यू इस्तेमाल होता है पहले वक्त में होता था और तो इसमें है वर्दा वो लोगो है पिक्चर लोगो देखा ना कतनी नुम दे नो हाँ एक इस्तेमाल किया शाम नहीं इस्तेमाल होता मुंग फलदा तो हम भी ऐसे ऊपर वो लिखेंगे ना कैंट बोर्ड हाई स्कूल वो तो मैं तो आम बंदे को तो अलाउड नहीं होता ना वो जिसका होता है वही वैसे चेक तो कराएंगे ना मतलब सीख तो नहीं ना आगे अच्छी चीज़ है हाँ ठीक है लेकिन इस्तेमाल नहीं होता वो पिक्चर तो डायरेक्ट डालते हैं ना बस हाँ वो इंसर्ट हो टेक्स्ट पिक्चर बॉक्स से इंसर्ट पिक्चर हो बस पिक्चर उठा के डाल दो बस मसला ख़त्म सही पिक्चर तो इसीलिए होती है ना इसमें ऑप्शन के ये बोली तो हम बार बार नहीं बनाते ना ये तो एक दफ़ा लोगो बन जाता है किसी भी कंपनी का या स्कूल का बैग बस वो तैयार कापी पेस्ट चलता है फिर आगे वो फिर नहीं बनाते लोग ये तो ये चीज़ें हैं ना ये एक दफ़ा अब मैंने मिसाल बना ली ये मैं USB में डाल के दे दूँ इसको ना तो ये इसमें वैल्यूज़ बदले ना तो ये एक्सेल में काम कर सकते हैं क्योंकि फार्मूले तो मैं अप्लाई किया कोई भी एक्सेल हो बस एक्सेल हो सांस जैसे लेटर टास्क उली के उधर माता रोड़े दलते USB की जो गलती होगी इधर ही सेट करके हां सब वो लिदा की ना खलक लका ऑफिस या ची मिसाल तास रो कोड के प्रिंटर नहीं सका ना हां हां बे खलक सकी USB के जानता दावा ची हो बया नेट कैफे यार जे तो चीज अलता जानता प्रिंट हुआ से ना सर ऑलरेडी MS ऑफिस हुई ना बस आई ना और तो प्रिंट हुआ से सिंगदी लकानो दा ورځ دا او لیټر میټر ارسل لیکلو سی سر مونږ هم د لیټر پرنټ تاسو لیټر په خپل تغول لیکه स्कूल वाला एप्लीकेशन हमें पर लेटर जिस था पहले लिखी थी उस तरह असल चल तरीके से दकोल जे ब्या चकला जॉब मा या बिजनेस कवे ना आए के ब्या लेटर चेंज सही था पॉलिकल तरीका सेम नहीं कर तासु गोरे ना तासु ना सोमो मशरान यस और तासु तकड़े है ना टोल तकड़े है माशाल्लाह तासु लग जात
لکه هغې نه کورس تاسو مخکې سټارټ کړی نو ځکه ستاسو ته ډېر درځي که نه لکه تاسې یو څه وایم Yes. نو تاسو به د سکول اپلیکیشن ولیکئ هغې به هغې خو سکول نه وایي که نه هغې خو الرډي جاب کوي جاب هغې ته ما ویلي وو چې جاب کې کټینګ کې وایي یو خو خپل هم هغه بابا ویل که نه او کېږي که نه درو مې ویل Keys. زما خبرې سره اتفاق دی چې صحیح خبره مې کړه که نه Yes, sir. Say that. نو جاب به کوئ که نه No, No, sir. sir. ولې 100% صحیح. جاب به ولې نه کوئ Sir, تنخواه کم. تنخواه خلک ډېر هم اخلي 1 لاک Cutting بیا هم اخلي کېږي، sir. 1 لاک ډېر نه دی Sir, ډېر غټ شي وی خو بس کمیږي. څنګه کمېږي Sir, چې خلک به وایي زیاتېږي. او که نه ترقي نه کېږي no, sir. نور نو څه صحیح زده کړه ما پلان دی. مو پلان خدمت به کې که نه Yes, sir. همې خبره به منې ښه صحیح ده که نه ښه لکه ماشاءالله ښه تکړه یې همې خبره به منې ښه او کوم خبره خو منې که نه هسې همې خبره منه تنګول کې څه کې Sir, د هغې مني. منې او که نه منه ښه خبره ده صحیح ده نو بیا ته ګوره څنګه کامیابېږي لکه ما وویل که نه ما خو مارکس ښه نه وو که نه نو داسې ډېر خلک دي لکه څنګه دا ایم ایس آفس والی دی بل ګیټ که نه دا هم ډېر غریب و زه اصل کې دا نه یم چې بس پیسو ته اصل کې کامیابي وي خو زه دا یم چې دې هم داسې مور پلار خدمت کړی ده نو دې لیول ته دي رسېدلي دي چې پوره دنیا کې د دې شیزونو خرڅېږي داسې مختلف ډېر خلک دي دنیا کې صحیح ده که نه نو هغې مور پلار خدمت کړی دی نو بیا کامیاب شي. فلمونه خو به ګورې عامر خان پېژنې که نه Yes, sir. Sir, عامر نه خان نه به- پېژنې داسې نوم خو به دې اورېدلي که نه نو هغه هم څومره غټ ګوره اکټر دی خو هغه څه کوي امي خبره مني او چې کله عمرې له ځي نو هغې سره خو نوکران هم ډېر زیات دي نو هغې څه کړی امي خپله ویل چیر کې ګرځوله یعنې چې ته مثال ته افسر شې نو ته خو بیا وایې چې بس دا نوکران شته دا به کوي که نه زه ولې وکړم داسې وایي که نه Yes. نو هغه داسې نه و کړی هغه خپله امي بوتلې هلته عمرې ته هلته یې پرې عمره کړې وه ټیک ده که نه مور پلار خدمت کول. ضروري وي صحیح ده که نه بیا ډېر کامیابېږي انسان او ته خو هسې ماشاءالله کریټیو یې که نه مطلب تکړه یې څومره اوسه پورې ما سټوډنټان ټیچ کړي دي هغې ته ټیبل یې ورځي که نه که دا صفا خبره ده 9 کې دی دیم کله کله ہینگ شي که نه Yes. No, sir. اس کے مقابلے میں تو کم ہی ہے نا مطلب یہ تو تکڑا ہے نا مطلب ہو دونوں تکڑے لیکن اس کا لیول اچھا ہے نا اس نے زیادہ محنت کی ہے اور بھی محنت کرے گا تو کامیاب ہو. ممی ابو کی بات مانو گے نا Yes. کامیاب بیاہ سے کی گی کامیاب. سنگھ کامیاب مطلب ډېر پیسې صرف راځي دنیا او آخرت. دنیا څنګه Sir, دنیا کې بس ژوند به دې ښه وي او آخرت کې به هم مزې وي دنیا کې به مزې وي. ټیک دی که نه ضروري نه ده لکه بس صرف خلک وایي پیسې هر څه نه وي صحیح دی که نه په دې خبره ځکه پوهیم سکول والا څه وایي ډېر مارکس واخله بیا ډېر ښه جاب واله بیا به څه وکړي کامیاب به شي نو دا خبر صحیح ده ولې نه ده صحیح ډېر مارکس باندې خو ډېر ښه جاب ملاوي ضروري نه چې ډېر مارکس سره کنسپټ کلیئر. اصل چیز څه دی کنسپټ نو کلیئر. بیا هغې باندې تاسو کامیاب. کولی څنګه ستا آرمي سره شوق دی نو 12 نه پس ته آرمي ټیسټ ورکولی شي رننګ مننګ ته خپل تکړه کوه نو امي ابو دوا چې اخلي نو کامیاب. افسر به شي اوس هغه جاب دی نو هغه ښه دی په هغې کې پروموشن هر څه وي ټیک ده که نه Yes, sir. गाड़ी मिलावी. هر څه ملي ډېر فیسلیټي गाड़ी पेट्रोल. ډېر څه ملاوي او چې کله محنت وکړي او مور پلار دعا واخلې که دا دې ونه کړو نو بیا به نه نه کېږي. کامیاب. صحیح ده که نه Yes. خو ښه به دا وي چې خپل بزنس. بزنس وکړو که بیا نه د کولو نو ولې اصل کې سټارټ کې ټایم ډېر لګي ما خپله Yes, sir. اگر هر یو انسان یې ون د سټارټ ډېر کم نه اخلي بیا ورو ګروت کېږي. صحیح ده که نه او جاب کې ډېر زیات ګروت کېږي که نه ها جاب کې باید دغه والا لګرات کې छुट्टी सी. صحیح ده کله کله छुट्टी सी. تنخواه ډېر زیاته شي کم وي. داسې مو چېرته اورېدلي چې ډایرکټ 10,000 تنخواهي ډایرکټ 20,000 شي Yes, sir. کله کله څه 10,000 شي مو 10,000 تنخواهي بیا 6,000 شي 5,000. ورځ مونږ سیلري سلپ جوړ کړی و که نه Yes, sir. یو تن 10,000 سیلري اوس هم زیاته ورته میلاو شوه 4,000 6,000 5,000. وي که نه Yes, sir. بس دا ډېر د څه مسله خو نشته هلته پورې No, sir.
प्रेक्टिस वकړئ په دې باندې ښه او داسې ښه مزېدار یو ریزلټ جوړ کړئ او په هغې کې داسې وکړئ خپل نوم سکول جوړ کړئ بزنس خو به کوئ که نه यस सर نو خپل نوم ولیکئ سکول نوم پکې مه لیکئ خپل نوم ولیکئ دا تاسو نوم دی دغه نوم سکول های سکول یا بل څه سکول इधर लिख दें یا एच के ट्यूटर اوپر तो यही कह रहा हूँ एच का ट्विटर دې په دې به تاسو ولیکئ خپل نوم سره سکول نوم ولیکئ داسې यस सर صحیح دی دا ډېر دی نن دپاره دا چیر میر کېدی واپس راکړه